अस्सलाम वालेकुम। तो आज इसी वीडियो का टॉपिक यही है कि हम लोग सप्लाई और डिमांड जोन को किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं, ये मार्केट में बनता कैसे है और उसकी रूल्स क्या है। तो सप्लाई और डिमांड जोन जो है तो ये स्मार्ट मनी कंसेप्ट स्ट्रेटजी से ताल्लुक़ रखते हैं और वही से सप्लाई और डिमांड जोन निकला है। तो आ जाती है और पहले इसको देख लेते हैं कि सप्लाई और डिमांड जोन हमारे पास किस तरीके का बनता है मार्केट में और इसका क्या ही रूल्स है। तो ये सब चीज़ें मैं रिमूव कर देता हूँ और स्टार्ट से मैं आप लोगों को प्रॉपर तरीके से समझा देता हूँ। तो मार्केट नीचे से आया, एक हाई लगाया और उसके बाद मार्केट कंसोलिडेशन करना स्टार्ट कर दें। तो मार्केट कुछ टाइम कंसोलिडेशन कर देते हैं और फिर मार्केट में एक ज़बरदस्त किस्म के डंप आ जाते हैं, मार्केट नीचे आ जाता है। तो ये हमारे पास क्या ही हुआ, वेट करो, ये हमारे पास क्या ही हुआ, ये मार्केट ने तो कुछ टाइम कंसोलिडेशन किया और उसके बाद मार्केट में एक ज़बरदस्त किस्म के डंप आए। तो ये जगह हम लोग सप्लाई जोन के लिए मार्क कर सकते हैं और ये हमारे पास सप्लाई जोन है। अब ये इसको ट्रेड करने का क्या ही तरीका है। तो मार्केट जब एक लो लगाए और उसके बाद मार्केट एक हाई बनाए और फिर मार्केट कुछ टाइम कंसोलिडेशन करे और फिर मार्केट में एक ज़बरदस्त किस्म के डंप आ जाए इसी तरीके से, तो ये हमारे पास सप्लाई जोन है और इसको हम लोग सप्लाई जोन कह सकते हैं। बाकी इसका रूल्स क्या है, तो सप्लाई जोन हमेशा टॉप पे बनेगा, रेंज हाई पे सप्लाई जोन बनेगा और रेंज लो पे डिमांड जोन बनेगा। तो ये इसकी कुछ रूल्स है। इसके साथ साथ जब मार्केट कुछ टाइम कंसोलिडेशन करे और उसके बाद मार्केट में एक ज़बरदस्त किस्म के डंप आ जाए, तो ये हमारे पास सप्लाई जोन कहलाता है। और ये सप्लाई जोन होता है जब मार्केट दोबारा अगेन इसी जगह पे आ जाए, तो इधर से जो सेलर है तो वो शॉर्ट पोजीशन ओपन कर देता है और टारगेट के लिए सिंपल जो नेक्स्ट डिमांड जोन या सपोर्ट आ रहा है तो वही अपनी टारगेट के लिए सेलेक्ट कर देता है इसी तरीके से। तो इसी तरीके से जब मार्केट वापस सप्लाई जोन पे आ जाए तो सप्लाई जोन से हम शार्ट कर देते हैं, सप्लाई जोन से थोड़ा ऊपर अपनी स्टॉप लॉस लगा देते हैं और नेक्स्ट जो डिमांड जोन या सपोर्ट आ रहा है तो वही तक हम लोग टारगेट रख देते हैं। तो सिंपल हम लोग सप्लाई जोन इसी तरीके से ट्रेड कर सकते हैं। तो ये तरीका आप लोगों को समझ आ गया। अभी मैं आप लोगों को डिमांड जोन एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो मैं इन सब चीज़ों को फिर से रिमूव कर देता हूँ और ये मार्केट जब नीचे ऊपर से नीचे आए, इधर से थोड़ी टाइम कंसोलिडेशन करे और कंसोलिडेशन करने के बाद मार्केट में एक ज़बरदस्त किस्म की पंप आ जाए, तो ये जगह हमारे पास डिमांड जोन कहलाता है। और डिमांड जोन किस बेस पे कहलाता है कि इधर बायर इंटरेस्टेड है और वो इधर से बाय करना चाहते हैं, तो ये हमारे पास डिमांड जोन है। इसको मैं नाम भी दे देता हूँ ताकि आप लोगों को अच्छी तरीके से समझ आ जाए। तो ये हमारे पास डिमांड जोन कहलाता है। जब मार्केट इसी डिमांड जोन पे आ जाए तो इधर से बायर इंटरेस्टेड है और वो बाई की पोजीशन ओपन कर देती है और मार्केट में एक अच्छा खासा पंप आ जाता है इसी तरीके से। तो ये हमारे पास डिमांड जोन कहलाता है और इधर से जब वापस मार्केट इसी डिमांड जोन पे आ जाए तो इधर से हम बाई की पोजीशन देखते हैं और मार्केट में बाई का पोजीशन ओपन करके मार्केट से अच्छा खासा प्रॉफिट उठा सकते हैं हम। तो डिमांड जोन का सिंपल ट्रेड करने का तरीका यही है कि जब मार्केट कुछ टाइम कंसोलिडेशन करे और कंसोलिडेशन करने के बाद मार्केट में एक ज़बरदस्त किस्म की पंप आ जाए तो ये जगह हमारे पास डिमांड जोन कहलाता है। और मार्केट जब वापस इसी डिमांड जोन पे आ जाता है तो फिर मार्केट में एक अच्छा खासा पंप आ जाता है। तो इधर से हम बाई की पोजीशन ओपन कर देते हैं, स्टॉप लॉस इसी डिमांड जोन से थोड़ा सा नीचे लगा देते हैं और टारगेट के लिए नेक्स्ट रेंज हाई या अगर कोई रेजिस्टेंस या सप्लाई जोन आ रहा है तो वही जगह तक हम लोग अपने टारगेट रख सकते हैं। तो इसी तरीके से हम लोग डिमांड जोन ट्रेड कर देते हैं। तो अभी आप लोगों को इसी तरीके से समझ आएगा हम लोग सप्लाई जोन और डिमांड जोन को किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं। अभी मैं लाइव चार्ट पे आप लोगों को कुछ एग्जांपल देता हूँ। तो अभी मैं लाइव चार्ट पे आप लोगों को कुछ एग्जांपल देता हूँ ताकि आप लोगों को अच्छी तरीके से सप्लाई और डिमांड जोन समझ आ जाए। तो ये गोल्ड का चार्ट है, 1 आवर टाइम फ्रेम है। इसके साथ साथ ये जोन आपको नज़र आ रहा है, मार्केट ने कुछ ही टाइम कंसोलिडेशन किया और कंसोलिडेशन करने के बाद मार्केट में एक ज़बरदस्त किस्म की पंप आया। तो ये हमारे पास डिमांड जोन कहलाता है क्योंकि इधर हमें ये अंदाज़ा हो जाता है कि इधर से बायर इंटरेस्टेड है और वो बाई करना चाहते हैं। तो जब भी मार्केट वापस इसी जोन पे आएगा तो फिर हम इधर से बाई की साइड पे जाएगा और हम बाई की पोजीशन ओपन कर देगा। तो सिंपल डिमांड जोन को आप किस तरीके से ड्रा कर सकते हैं, तो ये ज़बरदस्त और अहम क्वेश्चन है ज़्यादा भाइयों का। तो डिमांड जोन सिंपल, ये रेड कैंडल, ये ग्रीन के पीछे ये रेड कैंडल आपको नज़र आ रहा है, तो ये प्रॉपर विक से विक तक प्रॉपर आपको इसी कैंडल मार्क करना है और राइट साइड पे ड्रा कर देना है, सही है। तो ये हमारे पास डिमांड जोन है और इसके साथ साथ आप लोगों को रिजल्ट नज़र आ रहा है कि मार्केट जब वापस इसी डिमांड जोन पे आए तो मार्केट में किस तरीके से एक ज़बरदस्त पंप आया और अच्छा खासा ट्रेड आपको दे दिया। तो सिंपल इसको ट्रेड करने का यही तरीका है।
آپ نے ڈیمانڈ زون سے ٹریڈ پلیس کیا اور ڈیمانڈ زون کے نیچے آپ کی سٹاپ لاس ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو نیکسٹ رینج ہائی آ رہا ہے یا ریزسٹنس آ رہا ہے تو آپ وہی تک اپنی ٹارگٹ رکھ سکتے ہو. تو اسی طریقے سے ہم لوگ ڈیمانڈ زون ٹریڈ کر سکتے ہیں. ابھی آ جاتی ہے سپلائی زون پہ کہ سپلائی زون ہمارے پاس کس طریقے سے مارکیٹ میں بنتے ہیں اور ہم کس طریقے سے اس کو ٹریڈ کر سکتے ہیں. تو ابھی اسی جگہ پہ فوکس کرو صحیح ہے. اس میں آپ کے لیے کچھ نیو رولز ہے اور کچھ نیو انفارمیشن آپ لوگوں کو مل جائے گا. تو ادھر ہی جو سپلائی زون کا ہمارے پاس رولز ہے کہ مارکیٹ کچھ ہی ٹائم کنسولیڈیشن کرو اور اس کے بعد مارکیٹ میں ایک زبردست قسم کے ڈمپ آ جائے تو ہمارے پاس سپلائی زون کہلاتے ہیں اور ہم لوگ ادھر سے شارٹ کی پوزیشن اوپن کر دیتے ہیں. لیکن سمپل اصل سین یہی ہے کہ ادھر ہی آپ کو نظر آ رہی مارکیٹ اوپر کی طرف آئے صحیح ہے اور مارکیٹ میں پھر والیوم نہیں تھا کہ وہ اور اوپر جا سکے اور کچھ کنسولیڈیشن کے ساتھ ساتھ اوپر آ رہا تھا اور پھر مارکیٹ میں ایک زبردست قسم کے ڈمپ آئے. تو یہ ہمیں کیا شو کر دیتا ہے کہ ادھر سیلر انٹرسٹڈ ہے اور ادھر سے وہ سیل کی پوزیشن اوپن کر دیتے ہیں جس کی وجہ سے مارکیٹ ڈاؤن آتا ہے. تو یہ ہمارے پاس سمپل کیا ہی یہ ہمارے پاس سمپل سپلائی زون کہلاتے ہیں اور ہم لوگ ادھر سے پھر شارٹ کی طرف جا سکتے ہیں. لیکن یہ چیز ایکسپیرینس کی بیس پہ آتا ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ دوسرا رول جو میں نے آپ لوگوں کو ایکسپلین کیا تھا کہ ہمیشہ ہمارے پاس ڈیمانڈ زون رینج کے لو پہ بنتے اور سپلائی زون جو ہے تو وہ رینج کے ہائی پہ بنتے. تو یہ ابھی کیا ہے یہ ہمارے پاس رینج ہائی ہے صحیح ہے جس کی بیس پہ ہم اس کو سپلائی زون کہتے ہیں. اور دوسرا یہی ہے کہ ادھر آپ کو نظر آ رہا ہے مارکیٹ میں بالکل والیوم نہیں تھا اوپر جانے کا اور اس کے ساتھ ساتھ مارکیٹ تھوڑا سا اوپر گئے اور اس کے بعد مارکیٹ میں ایک زبردست قسم کے ڈمپ آئے. تو یہ ہمیں کیا شو کر دیتے ہیں کہ ادھر یہ سپلائی زون ہے اور ادھر سے زیادہ تر لوگ شارٹ کی پوزیشن اوپن کر دیتے ہیں جس کی وجہ سے مارکیٹ ڈاؤن جاتا ہے. تو اسی بیس پہ ہم اس کو بھی سپلائی زون کہہ سکتے ہیں اور ادھر سے بھی مارکیٹ ڈمپ لیتا ہے. لیکن یہ چیزیں ایکسپیرینس کی بیس پہ پھر اچھا خاصا آپ لوگوں کو سمجھ آ جاتا ہے. اسی ہے باقی اسی زون پہ تھوڑا سا نظر رکھو صحیح ہے. یہ زون میں آپ لوگوں کو ایکسپلین کرنے والے ہوں کیونکہ اسی بیس پہ میں آپ لوگوں کو ڈفرنس ایگزامپل دے دیتے ہوں تاکہ آپ لوگوں کو کلیئر اور اچھی طریقے سے سمجھ آ جائے. تو ادھر ہمارے پاس کیا ہی ہو ادھر ہمارے پاس کنسولیڈیشن اور کنسولیڈیشن کرنے کے بعد مارکیٹ میں ایک زبردست قسم کے پمپ آئی. تو یہ ہمیں کیا شو کر دیتے ہیں کہ ادھر سیلر انٹرسٹڈ ہے اور وہ ادھر سے سیل کرنا چاہتے ہیں اور بائر جو ہے تو وہ ادھر ہی اپنی پرافٹ بک کر دیتے ہیں. تو یہ ہمارے پاس کیا یہ ہمارے پاس پورا سپلائی زون ہے. مارک کرنے کا سیم طریقہ ہے. اوپر سے ویک ٹو ویک آپ کو پراپر کینڈل لینا چاہیے. یہ ریڈ کی پیچھے جو گرین کینڈل ہے تو یہ آپ کو پراپر لینا چاہیے صحیح ہے. تو یہ ہمارے پاس سپلائی زون ہے. جب مارکیٹ واپس اسی سپلائی زون پہ آیا تو پھر آپ کو نظر آ رہا ہے کہ کیسے زبردست قسم کی سیلنگ مارکیٹ میں آیا اور آپ کی جو یہ ٹریڈ تھا تو وہ سکسیسفل گیا. باقی اگر میں آپ کو ایک ٹپ دے دوں تو میری طرف سے آپ سب بھائیوں کے لیے گفٹ ہے کہ آپ لوگ ہمیشہ ڈیمانڈ زون اور سپلائی زون میں بولش اور بیئرش انگلف کینڈل مارک کرو اور یہ پوائنٹ کرو اور اس کو مارک کرو. تو پھر آپ لوگوں کو ایگزیکٹلی پتہ لگ جائے گا کہ مارکیٹ ایگزیکٹلی کدھر سے ریجیکشن لے سکتے ہیں اور کدھر سے پمپ ہو سکتا ہے. تو یہ سب بھائیوں کے لیے میری طرف سے گفٹ ہے کہ یہ چیز پہ آپ لوگ تھوڑا سا پریکٹس کرو اور بیک ٹیسٹنگ کرو. انشاءاللہ آپ کی جو ایکوریسی ہے تو انتہائی بڑھ جائے گا. باقی سیم یہی ہے کہ جو رولز ہمیں بکس میں سکھایا جاتا ہے یا اکیڈمی والا سکھائے جاتے ہیں تو اصل میں پھر جب آپ ریئل چارٹ پہ آ جاتے ہو تو پھر سیم ٹو سیم آپ لوگوں کو نہیں ملتا صحیح ہے. تو ہمیشہ ریئل چارٹ اور جو بکس کا رولز ہے یا جو کسی اسٹریٹجی کا رولز ہے تو اس میں ڈفرینس ہوتا ہے کیونکہ یہ ایسا مارکیٹ ہے نا اگر آپ کو ایک ہی اسٹریٹجی پہ ایک ٹائم ٹریڈ مل جاتا ہے تو دوسرا ٹائم پھر اس اسٹریٹجی پہ ٹریڈ ملنا انتہائی مشکل ہے صحیح ہے. تو ہر ٹائم آپ کو نیو سوچنا ہوگا. ہر ٹائم آپ کو نیو طریقے سے مارکیٹ کو دیکھنا ہوگا اور نیو طریقے سے آپ کو اپنی ٹریڈ پلان کرنا ہوگا. تو یہ چیزیں اپنے پاس یاد رکھو اور باقی انشاءاللہ اپنی محنت جاری رکھو. انشاءاللہ آپ لوگ ایک ہی دن کامیاب ہو جائے گا صحیح ہے. تو باقی اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تو اللہ حافظ.